The last prophet in the world, last prophet in the world, last prophet in the world to show how to be closer to Allah. He is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ताइफ का दौरा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो सबसे बड़े हमायती अबू तालिब और खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वफात पा गए तो उन बुरे कुरैश को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर जगह बेइज्जती करने का मौका मिलता रहा। एक मर्तबा एक बहुत बुरा शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उनके सर पर मिट्टी फेंक दी। जब पैगंबर वापस घर आए तो उनकी एक बेटी ने रोना शुरू कर दिया और उनका सर धुलवाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी से फरमाया कि वो उनके लिए परेशान ना हो, क्योंकि अल्लाह ताला हमेशा उनकी हिफाजत करेगा। इस सूरत हाल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर वालों की हिफाजत के लिए किसी के सहारे की जरूरत थी। एक दिन उनकी एक हमसाई जो कि एक खातून थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सौदा और आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के रिश्ते की पेशकश लेकर आई। सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बेवा थी और उनके कम से कम 5 बच्चे थे। वो और उनके पिछले शौहर इस्लाम के शुरू दौर से ही मुसलमान हो गए थे। उन मुश्किलात की वजह से जो कुरैश उन्हें दे रहे थे, उन लोगों को भी मक्का से निकलने वाले मुसलमानों के दूसरे गिरोह में अबीसीना या इथोपिया हिजरत करना पड़ी। कुछ सालों बाद उनके शौहर वफात पा गए और उनके घर वालों को इस्लाम के लिए बहुत मुश्किलात उठाना पड़ी। सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उन बेहतरीन ख़वातीन में से एक थीं जिन्हें अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी के तौर पर चुना था। तो क्या सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बीवी थीं? हाँ, सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बीवी थी। अल्लाह ताला के पास इस्लाम के लिए एक अलग ही मंसूबा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का हर लम्हा इस्लामी जिंदगी को समझने के लिए बहुत अहम है। लिहाजा इसका मतलब ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाती जिंदगी के बारे में भी जानना मुसलमानों के लिए बहुत अहम है। इस अजीम मंसूबे के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को चुना। अपने बचपन से ही वो बहुत बेहतरीन और अक्लमंद खातून थी। वो बहुत खूबसूरत भी थी और एक मोहतरम खानदान से ताल्लुक रखती थी। उनके वालिद का नाम अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु था, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी दोस्त और इस्लाम के पहले खलीफा भी थे। उस दौर में लोगों की शादियां बहुत ही कम उम्र में हो जाया करती थी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी की वफात हुई तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उस वक्त तकरीबन 6 साल की थी। इतनी छोटी उम्र होने के बावजूद भी बहुत से लोग उनसे शादी की पेशकश के लिए आया करते थे, लेकिन अल्लाह ताला ने उन्हें तारीख की सबसे खास खातून बनाना था। उसी तरह जैसे अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा मरियम अलैहिस्सलाम को खास बनाया था। लिहाजा अल्लाह ताला के मंसूबे के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से शादी करना थी। लेकिन वो तो बहुत छोटी लड़की थी जो कि सिर्फ 6 साल की थी। उन्हें तो कुछ भी नहीं पता था कि एक घर का ख्याल कैसे रखते हैं। 1 मिनट, उस वक्त तक वो बालिग हो चुकी थी? नहीं, उस वक्त अभी वो बालिग नहीं हुई थी। इसीलिए पैगंबर ने उनके साथ उस वक्त एक खानदान का आगाज नहीं किया। जब अल्लाह ताला के मंसूबे के मुताबिक वो बालिग हुई तो पैगंबर ने उनके साथ खानदान शुरू किया। दरअसल इस वक्त आप ऐसे समझ सकते हैं कि 6 साल की उम्र में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पैगंबर के साथ मंगनी हुई थी
اور جب وہ 9 سال کی ہوئی تب انہوں نے اللہ تعالیٰ کے عظیم منصوبے کے مطابق اپنی شادی شدہ زندگی کا آغاز کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پیغمبر کی شادی کا عرصہ صرف 9 سال تک رہا۔ یہی کم عمری کسی بھی طرح کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے سب سے بہترین وقت ہوتا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیم تب سے ہی شروع ہو گئی جب وہ صرف 9 سال کی تھی۔ انہوں نے اپنے شوہر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے بہت کچھ سیکھا اور اپنی تعلیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک جاری رکھی جب وہ صرف اور صرف 18 سال کی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ تاریخ میں ان کے پاس اسلام میں تیسرے نمبر کا سب سے بڑا احادیث کا مجموعہ تھا، اور خواتین کے مسائل کے حوالے سے ان کے پاس اسلام میں پہلے نمبر کی احادیث کا مجموعہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی اور بیوی کے پاس اتنی احادیث نہیں تھیں جتنی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھیں۔ اسی لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواتین کی بہترین عالم اسلام تھیں۔ ماشاء اللہ، انہوں نے تو اسلام کے لیے بہت کچھ کیا۔ ابو طالب اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی وفات کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا ہوا؟ ابو طالب اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مکہ کے لوگوں سے اسلام کے بارے میں بات کرنا بہت مشکل ہو گیا تھا، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کیا کہ وہ مکہ سے باہر جا کر لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں گے۔ اپنے منصوبے کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے منہ بولے بیٹے زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے طائف کی طرف چلتے ہوئے اپنا سفر شروع کیا۔ یہ مکہ سے 60 میل کے فاصلے پر تھا۔ اپنے سفر کے دوران وہ جب بھی کسی قبیلے کو دیکھتے تو وہ اسے اسلام کی دعوت دیتے، لیکن لوگوں نے انہیں پیغمبر ماننے سے انکار کر دیا۔ آخرکار وہ شہر طائف میں پہنچ گئے۔ سب سے پہلے وہ 3 بھائیوں سے ملے جو کہ طائف کے سربراہ تھے۔ پیغمبر نے انہیں اسلام کی طرف دعوت دی اور ان سے گزارش کی کہ وہ ان کی اسلام کو پھیلانے میں مدد کریں، لیکن وہ 3 بھائی بہت غصہ ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت بدتمیزی کی اور انہیں اس سرزمین سے باہر نکال دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اس بہت برے رویے پر بہت افسردہ ہوئے اور وہ اس شہر میں 10 دن رہے، اور اس دورانیے میں وہ باقی تمام سرداروں سے ملے اور بہت سے لوگوں سے اسلام کے بارے میں بات کرنے کے لیے ملاقاتیں کی، لیکن بدقسمتی سے کسی ایک بندے نے بھی اسلام قبول نہ کیا۔ بجائے اس کے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف چھوڑنے پر مجبور کیا۔ یہ تو بہت افسوس کی بات ہے کہ طائف کے لوگ اتنے زیادہ برے تھے۔ ان تمام برے لوگوں نے مشکلات کھڑی کرنا شروع کر دی، یہاں تک کہ ان کے بچے بھی پیغمبر کے لیے مشکلات پیدا کرتے تھے۔ آخری دن ان بہت برے لوگوں کا ایک گروہ اور ان کے بچے پیغمبر کے پیچھے بھاگنا شروع ہو گئے۔ انہوں نے پیغمبر کو گالیاں دینا شروع کر دی اور ان پر پتھر برسانا شروع کر دیے۔ ان پتھروں کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں سے خون نکلنے لگا، جبکہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کی بہت کوشش کی۔ ان دونوں کو اس جگہ سے نکلنا پڑا۔ اس جگہ سے 3 میل دور جا کر آخر کار وہ ایک باغ میں پہنچے جہاں وہ آرام کر سکتے تھے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت تھک چکے تھے اور ان کے پورے جسم میں درد ہو رہا تھا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے برے ترین دنوں میں سے ایک تھا۔ انہیں بہت زیادہ دکھ ہو رہا تھا کہ وہ برے لوگ ان کے ساتھ اس رویہ سے پیش آئے، لہٰذا انہوں نے ایک اور واحد خدا اللہ سے دعا کی کہ وہ انہیں طاقت بخشے اور اس مشکل وقت میں ان کی مدد فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے یہ بھی کہا کہ وہ ان کے ساتھ غصہ نہ ہوں۔ جب اس باغ کے مالکوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا تو انہیں بہت برا محسوس ہوا۔ انہوں نے اپنے ملازم کے ہاتھ کچھ انگور ان کے پاس بھیجے۔ پیغمبر نے ان انگوروں کو لیا اور بسم اللہ، جس کا مطلب ہے اللہ کے نام سے، کہنے کے بعد کھانا شروع کیا۔
जब पैगंबर ने बिस्मिल्लाह का लफ्ज कहा तो वो गुलाम शख्स बहुत मुतासिर हुआ। उस गुलाम शख्स ने उन्हें बताया कि वो ईसाई है और इराक के शहर नेनवा से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में याद दिलाया जो कि उसी शहर नेनवा इराक से थे, और हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में कुछ कुरानी आयात तिलावत फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे ये भी बताया कि वो भी यूनुस अलैहिस्सलाम की तरह एक पैगंबर हैं। वो गुलाम बहुत हैरान हुआ और ये सुनकर बहुत खुश हुआ और मुसलमान हो गया। माशाअल्लाह, एक सच्चा ईसाई आसानी से अल्लाह की तरफ से भेजे हुए सच्चे पैगंबर को पहचान गया। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मक्का की तरफ अपना सफर दोबारा शुरू किया। उस वक्त तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत थक चुके थे और ताइफ के बुरे रवैये की वजह से बहुत दिल बर्दाश्ता थे। जब वो अपने सफर के दरमियान में पहुंचे तो पैगंबर ने देखा कि एक बहुत बड़ा बादल का टुकड़ा उनके साथ साथ था। जब उन्होंने ऊपर देखा तो उन्हें फरिश्ता जिब्राइल अलैहिस्सलाम दिखाई दिए और उनके साथ एक और फरिश्ता भी था, और वो दूसरा फरिश्ता पहाड़ों पर हुकूमत करता था। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि अल्लाह ताला ने उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश पूरी करने के लिए भेजा है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं कि फरिश्ते शहर ताइफ को तबाह कर दें तो वो पहाड़ों का फरिश्ता शहर ताइफ को बड़े पहाड़ों से तबाह कर देगा। लेकिन पैगंबर ने ताइफ के लोगों को मुआफ कर दिया और दुआ की कि वो लोग मुसलमान हो जाएं। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की आमद की वजह से हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए और इस्लाम को फैलाने के लिए ज़हनी तौर पर और मजबूत हो गए। The Prophet Story